अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ड। जी आज हम बात करें अजाई ड्रामे के न्यू एपिसोड के ऊपर। तो ड्रामे को आपने कंप्लीट देखना है। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हजाई ड्रामे की स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। चलिए हम बात करते हैं कि आज के ड्रामे में ऐसा क्या होने वाला है कि जिसकी वजह से आपको वीडियो कंप्लीट देखनी पड़ेगी। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि फंसू और अजीज़ बेगम के दरमियान होती है जी बहस। वो अजीज़ बेगम को कहती है गन उठाओ और ख़ुद को मार दो, लेकिन गन तो खाली होती है। वो कहती है, फिर फंसू कहती है मुझे दौलत जायदाद की कोई फ़िक्र नहीं है, मैं ये सिर्फ चाहती हूँ कि तुम इस दुनिया से चली जाओ। लेकिन अजीज़ा खानम कहती है मुझे बताओ कि दिलशाद कहाँ है। वो कहती है मैं तुम्हें बताऊँगी, लेकिन तुम्हें मेरी कुछ बातें मानना पड़ेंगी। पहले तुम्हें मुझे जो तुम्हारे नाम के साथ अरसलान बे का सर नहीं, मैं इसको ख़त्म करोगी। दौलत की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी जो कुछ भी तुम्हारे पास है वो मुझे वापस करोगी। और दूसरा ये है कि यहाँ से कहीं से दूर दफ़ा हो जाओ, फिर मैं तुम्हें बताऊँगी कि दिलशाद क्या। वो कहते हैं मुझे बताओ कि दिलशाद क्या है, तुमने इसके साथ क्या किया। वो कहता है मैंने इसके साथ नहीं किया, तुमने इसके साथ किया। अगर तुम ये सारी बातें नहीं मानोगी, मैं दिलशाद को लेके खिज़र और मेरान के सामने लेके चली जाऊंगी। उनको बताऊंगी कि तुमने आखिर दिलशाद के साथ क्या किया। तुम्हारे पास सिर्फ 3 दिन है, सोच लो। तीसरे दिन दिलशाद होगी खिज़र और मेरान के पास। अगर तुम्हें लगता है कि तुम कुछ कर सकती हो तो ये तुम्हारी झूठ है। वो कहते हैं मैं तुम्हारी तरफ से ख़बर का इंतज़ार करूँगी। फंसू ये सारी ब्लैकमेलिंग अजीज़ा बेगम के साथ करके वहाँ से चली जाती है। फिर कहती है देखते हैं कि आखिर अब अजीज़ा बेगम आगे क्या करती है। कहते तुम समझती थी कि शायद दोगलों वाले दुश्मन है, अब तुम्हें पता चलेगा अजीज़ा बेगम क्या तुम्हारा असल दुश्मन कौन है। अजीज़ा बेगम वहीं पर खड़ी रहती है। फिर बाहर आती है तो जी महमूद को उन्होंने गाड़ी में बंद किया था। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जी मेरान और रियान कोई पौधा लगा रहे होते हैं, पानी डालने लगते हैं। मेरान कहते हैं मैं और पानी लेके आऊँगा। रियान वहीं पर मौजूद होती है और देखते ही देखते उसे लगता है कि पौधा बहुत बड़ा हो चुका है। रियान के पेट में अचानक से दर्द होता है और उसके हाथ खून से भर जाते हैं। एक अनार का प्यारा सा फल लगा होता है। वो कहते हैं प्लीज़ नीचे आ जाओ, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है वरना मेरा बेटा मर जाएगा। यही हो रहा होता है कि इतने में दिखाते हैं कि जली हाथों वाली एक औरत वहाँ पे आती है और रियान को कहती है कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा। उसके पेट के ऊपर हाथ रखती है और रियान को ऐसे लगता है कि जैसे सब कुछ ठीक हो गया, लेकिन ये रियान का ख्वाब आता है। फिर उसे सुल्ताना की बातें याद आती हैं। सुल्ताना उसको बदवा देती है कि जिस तरह मेरा बेटा भी चला उस तरह तुम्हारे बेटे के साथ भी कुछ गलत हो। वो कहते हैं कुछ भी नहीं होगा। मेरान को देखती है मेरान कहाँ पे है। फिर रियान अपने बिस्तर से उठती है, मेरान को देखती है तो देखती है कि मेरान भाई लकड़ियाँ काट रहा होता है। तो वो कहते हैं कुछ भी नहीं होगा, ये खौफनाक ख्वाब था। हाँ तुम्हारे बाबा तुम्हारे साथ हैं, वो तुम्हें कुछ भी नहीं होने देंगे मेरा बेटा। मैं तुम्हारा बहुत इंतज़ार करें, तुम जल्दी से इस दुनिया में आओ और हमारी ज़िंदगी को खूबसूरत बना दो। रियान खुद से यही बातें करें, मैं तुमसे बहुत प्यार करूँगा, तुम्हें किसी से भी डरने की ज़रूरत नहीं है। ये बातें हो रही है तो इतने में देखते हैं जी मेरान आ जाता है। तो वो कहते हैं मेरी प्यारी बीवी उठी और उसका भी छोटा सा बेबी भी उठ गया। वो गुड मॉर्निंग एक दूसरे को गुड मॉर्निंग कहता है। फिर मेरान उसके लिए जी खूबसूरत सा नाश्ता की ट्रे से जाके लेके आता है। उससे कहता है जल्दी से ये मैंने तुम्हारे लिए। कहते हैं क्या मेरान। मेरान कहती है क्या मेरान, हाँ मैं तुम्हारे लिए ऐसा सब कुछ नहीं कर सकता। मेरान उसे अपने हाथों से खाना खिलाता है, फिर उसे दूध देता है। लेकिन रियान कहती है इस दूध की स्मेल से मेरा दिल ख़राब हो रहा है, मैं नहीं कहती। तो मेरान कहता है भाई ये अच्छा सा बकरी का दूध है, तुम्हें इनसे पीना चाहिए, तो हमारे लिए बहुत अच्छा। कहते हो नहीं इससे मुझसे दूर ले लो, मेरा दिल नहीं कर रहा है। दोनों बीवी हस्बैंड वाइफ के दरमियान ये सारी बातें हो रही रहती हैं। इतने में रियान वो बॉक्स निकालती है, उसे ख्याल आता है महफूज का ख्याल आता है, अपने बाप का ख्याल आता है, वो उदास हो जाती है। तो मेरान उससे कहता है कि हर इंसान से कुछ ना कुछ गलती हो जाए, अगर तुम मुझसे कुछ कहना चाहते हो तो कह दो। मैं तुम्हें ये समझाने कहते हैं मैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा ठीक है। मेरान कहता है हर इंसान से गलती हो जाती है, हमें उसे दूसरा मौका ज़रूर देना चाहिए अगर दिल तुम्हारा चाहता है। वो कहता है नहीं मेरा दिल तो चाहता है मैं उनके पास जाऊं, लेकिन मुझे लगता है कि कहीं मैं अपने बाबा के साथ बुरा ना कर दूं। तो वो कहता है कोई बात नहीं, खिज़र यानी कि मेरे बाबा एक बहुत अच्छे इंसान हैं, अगर वो ऐसा ना चाहते, अगर उन्हें ये सब कुछ बुरा लगता तो तुम हमें महफूज के पास लेके ना जाते। अगर तुम उनके पास जाना चाहती हो तो मैं तुम्हें वहाँ पर लेके चला जाऊँगा। मुझे पता है मेरे बाबा एक अच्छे इंसान हैं, उन्हें इन सब से तकलीफ़ नहीं होगी, वो तुम्हारे लिए खुशी सिर्फ चाहते हैं और इसके अलावा उनका कोई मकसद नहीं है। अगर तुम चाहती हो तुम उनसे मिलना तो मैं तुम्हें वहाँ पर ले जाऊँ। ये दोनों बातें हो ही रही होती हैं कि बाहर से चीज़ों के गिरने की आवाज़ आती है। मेहरान बाहर निकलता है तो खिज़र वहीं पर मौजूद होता है, गुड मॉर्निंग कहते हैं। रियान और
میران خضر کو وہاں دیکھ کے تھوڑے ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کیا کرنے کے لیے؟ تو خضر کہتا ہے بھائی میں تمہارا اپنے ایک یہاں پر بیڈ روم بنانا چاہتا ہوں، تم لوگوں کا گھر بہت چھوٹا ہے، ننے مہمان کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہوگا۔ تو وہ کہتی ہے اچھا ٹھیک ہے، میں آپ دونوں کے لیے، ریان کہتی ہے میں آپ دونوں کے لیے بریک فاسٹ لے کے آتے ہوں، اگر آپ یہیں پہ کرو۔ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے۔ ہم دونوں میں خضر وہیں پر لگا رہتا ہے، چیزوں کو جوڑنے لگ پڑتا ہے، بہت سی لکڑیاں لے کے آتا ہے۔ وہ کہتا ہے کیا تم کر لو گے؟ کہتے ہیں ہاں میں کر لوں گا۔ دوسری طرف جی ہمیں شاید اوگلو حویلی پر دکھایا جاتا ہے، ناشتے پہ سبھی لوگ وہیں پر اکٹھے ہوتے ہیں۔ تو جی کہتا ہے پھر آزاد بتاتا ہے کہ میں نے بھی جانا تھا خضر کے ساتھ، پھر میں نہیں جا سکا۔ تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے۔ وہ کہتے ہیں تمہارا نسو سے کہتا ہے کہ میران تمہارے انکل کا بیٹا ہے، تمہیں اپنے انکل کی مدد کرنی چاہیے، تمہارا بہت زیادہ شکریہ۔ یعنی کہ جہان سے مختلف باتیں وہاں پہ کرتا ہے، آزاد کرتا ہے۔ اتنے میں کہتا ہے جی فنسو وہاں پہ آ گئی ہے۔ تو فنسو سب کو کہتی ہے جی ناشتے گڈ مارننگ کہتے ہو، ناشتے میں عافیت ہو۔ تو کہتے ہیں کیا ہم کو پریشانی کی بات ہے؟ وہ کہتے ہیں کوئی پریشانی کی بات نہیں، میں نے بس نسو سے بات کرنی ہے، ارسلان کی موت کے بعد یہ سب کچھ درمیان میں رہ گیا، لیکن اب میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ارسلان بھی والے آپ کے دشمن نہیں ہیں، میں اپنے بیٹے اور بہو کو یہاں سے لینے کے لیے آئے، کیا میں انہیں یہاں سے لے کے جا سکتی ہوں؟ کیا ایسا نہیں ہو سکتا؟ دوسری طرف بھی ہمیں پھر دکھایا جاتا ہے میران اور خضر کے بارے میں دکھایا جاتا ہے، وہ اپنے بابا کو خضر کہنے لگتا ہے، لیکن بابا کہتا ہے تو خضر یہ سن کے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے کہ میران اسے بابا کہہ رہا ہے۔ میران وہاں پہ بہت اچھا لگ رہا تھا، بہت ہینڈسم لگ رہا تھا، خضر بھی ہمیشہ کی طرح بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ وہ کہتے ہیں کیا آپ یہ سب کچھ کر لیں گے؟ کہتے ہیں ہاں میں کچھ نہ کچھ ضرور کر لوں گا۔ آزاد میری مدد کے لیے یہ آنا چاہتا تھا، لیکن میں نے اسے منع کر دیا۔ میں نے کہا تھا تم میری مدد کر لو گے، ایک بات یاد رکھنا، آزاد تم اب ہماری فیملی کا حصہ ہو، آزاد تمہارا کزن ہے، تو کیا اگر تم اس سے تعلقات اچھے رکھو گے تو وہ تمہارا بھائی بھی بن سکتا ہے۔ مجھے پتہ ہے بچپن جو کچھ بھی ہے مجھ سے لے کے تو نہیں آ سکتا۔ وہ کہتے ہیں جب خضر کہتا ہے میران کہتا ہے کہ اگر میری وجہ سے آپ کو فیملی میں مسئلہ ہے تو ہمیں دور ہو جانا چاہیے، لیکن دوسری طرف ہمیں پھر دوبارہ سے ہمیں شاید اوگلو حویلی میں لے کے جاتا ہے، جہاں پہ فنسو آئی ہوتی ہے، وہ سب کو کہہ رہی ہوتی ہے کہ جی آئیں ناشتہ کریں۔ وہ کہتے ہیں لیکن نہیں، نسو کہتا ہے جیسے یاریم چاہے گی ویسے ہی ہوگا۔ یاریم تو کہہ دیتی ہے کہ بھائی وہ جانا چاہتی ہے، ہارون کے ساتھ جانا چاہتی ہے۔ تو فنسو کہتے ہیں چلیں آپ اپنی چیزیں اٹھائیں، ہم چلے جاتے ہیں۔ سبھی لوگ موجود ہوتے ہیں، آزاد بہت حیران نظر سے سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ فنسو کہتا ہے چلیں آپ لوگ اپنا کام کریں، میری آفر یہیں پر موجود ہے، ہم دشمن نہیں ہیں، رات کا کھانا مل کے کھائیں گے۔ تو نسو جیسے وہ جاتی ہے تو جہان پہ غصہ ہو جاتا ہے، کہتا ہے کہ تم کیسے شاید اوگلو حویلی پہ نمائندگی کر سکتے ہو، تم کیسے اس کے ساتھ یہ سب کچھ کہہ سکتے ہو؟ میں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ وہ کہتا ہے کیا ریان کے لیے؟ کہتے ہیں ہم وہاں پہ نہیں جان سکتے، ریان پریگننٹ ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آج سارے گھر والے اکٹھے ہوں، میرا جو نیا پوتا یعنی کہ میران کو بھی یہاں پہ میں بلاؤں گا، سب مل کے ایک فیملی ڈنر ہوگا، سب اس بارے میں جان لیں گے، دوست و دشمن سب کو پتہ چل جائے کہ شاید اوگلو والے اب اکٹھے ہیں۔ دوسری طرف ہم دکھاتے ہیں کہ میران خضر کو دلشاد کی چیزیں دکھاتے ہیں جو اسے عزیزہ خانم نے دی ہوتی ہیں۔ تو خضر یہ دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہو رہا ہے، کہتا ہے میں نے تمہارے بچپن کو نہیں دیکھا، تم بالکل بہار کی طرح۔ پھر خضر اسے دے رہا ہے، میران اسے لیٹر دیتا ہے، دونوں باپ بیٹا بہت زیادہ جذباتی ہو رہے ہوتے ہیں۔ دوسری طرف ہمیں سلطانہ اور گنن کے بارے میں دکھایا جاتا ہے، تو گنن سے کہتی ہے کہ اب آپ کو میرے لیے زندہ رہنا ہوگا۔ اتنے میں دکھایا جاتا ہے کہ فنسو ہارون اور جی یاریم کو لے کے آ جاتے، جس کے اوپر گنن بہت زیادہ غصہ کرتی ہے، کہتی ہے یہ کیسی ہمت ہے آپ لوگ یہاں پہ اسے کیسے لے کے آ سکتے ہو، یہ میری باپ کی جگہ۔ تو فنسو کہتے ہیں یہ میرے باپ نے بنایا تھا، اس کے دادا نے بنایا تھا، مجھے یہاں سے نہیں نکال سکتی۔ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ ارسلان بے والے ہیں، لیکن ہارون کو میں یہاں پہ رہنے نہیں دوں گی۔ اور دوسری طرف کہتے ہیں میں عزیزہ بیگم نہیں ہوں، تم مجھ سے ایسے بات نہ کرو، میں یاریم کو یہاں سے نکال کے رہوں گی۔ لیکن جی فنسو سے کہتی ہے، سلطانہ مجھ سے کہتی ہے کہ ہماری زندگی میں ایک عزیزہ خانم کم تھی کہ دوبارہ سے آپ بننے کی کوشش نہ کریں۔ تو پھر سلطانہ گنوں کو سمجھاتی ہے کہ ہارون سے ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے، یہ یہیں پہ رہے گا، یہ تمہارے بھائی کا دوست تھا، لیکن یاریم کی یہاں پہ کوئی جگہ نہیں ہے، اگر وہ یہیں پر زبردستی سے آپ سب لوگ یہاں پر رکھنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے۔ پھر ہمیں خیال آتا دکھایا جاتا ہے کہ سلطانہ کو خیال آتا ہے کہ ارسلان مرا نہیں ہوتا، یعنی کہ قبرستان میں جس کو دفن کیا وہ ارسلان نہیں ہوتا۔ ارسلان کو سلطانہ اور ہارون وہاں سے لے کے آ جاتی ہیں اور انہیں کسی دوسرے ہاسپٹل میں رکھا ہوتا ہے، لیکن وہاں پر بھی ارسلان کی حالت بہت ہی زیادہ نازک ہوتی ہے، ڈاکٹر اس سے امید دلاتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ پھر دیکھتے ہیں کیا سلطانہ اپنے بیٹے کو بچا سکے گی۔ اب ارسلان کا اور کیا رہتا ہے کہ جی بھائی اس کو بھی
زندہ دکھایا گیا ہے۔ ارسلان آگے جا کے مہران اور ریان کی زندگی میں کیا کیا کچھ کرے گا، یہ تو آپ کو آنے والے ایپیسوڈ میں پتہ چلے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے، اپنی محبت کا ثبوت کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔